अस्सलाम वालेकुम जी। उम्मीद करता हूँ आप सब लोग भी ऐसे होंगे। अल्लाह आप सबको अपने मान में रख के परेशानियां दूर फरमाए और अल्लाह की ज़ात किसी का मुहताज ना करे, अपनी ज़ात का मुहताज रखे, ये दुआ किया करें। आमीन। और मैं जो खास अमल बताने लगा हूँ, ये 34 का आबी नक्श है उन लोगों के लिए जो मोहब्बत के तवीज़ात वज़ाइफ कर कर के उकतावियाँ हों लेकिन असर न हो रहा हो। यहाँ पे एक चीज़ की वजाहत कर दूँ। देखें, इस चैनल पे जिस मकसद के लिए आज तक कहा गया है उसी के लिए सबसे ज्यादा तवीज़ात और वज़ाइफ बताए गए हैं। प्यार मोहब्बत के बिल्कुल खूब के, चाहे वो आप बहन भाई के लिए इस्तेमाल कर लें, चाहे मियाँ बीवी भी इस्तेमाल कर लें, चाहे किसी भी और निकाह करना चाहते हैं उसके लिए कर लें। बहुत से लोगों को फ़ायदा भी हो जाता है, कईयों को नहीं भी होता। जिनको ना फ़ायदा हुआ करे इस वाले दो अपनी वीडियोस देखें, रजत वाले दो अमल बता दिए हैं वो करें, फिर भी फ़ायदा ना हो तो अल्लाह की ज़ात से कभी मायूस ना हो। अल्लाह की हर चीज़ में हर कौम में मसला होता है। यहाँ पे बड़े कमेंट्स आते हैं मैं परेशान हूँ, तो मेरा काम नहीं हो रहा। काम करने वाली अल्लाह की ज़ात है। मैंने तभी ज़ात दिए होते हैं, उनसे फ़ायदा भी हो रहा होता है। कई लोगों को फ़ायदा होता है, कई लोग गिला भी कर देते हैं फ़ायदा नहीं हुआ, लेकिन मायूस कभी ना हो। अल्लाह की ज़ात से जो मायूस हो गया सब कुछ ख़त्म हो गया। चाहे किसी और चैनल पे जाना चाहते हैं 100 बार जाए, लेकिन मायूसी वाले कमेंट्स ना किया करें। या आप लोगों से गुजारिश और एक गुजारिश ये भी करूंगा, ये नंबर वगैरह ना दिया करें, फिर कमेंट्स बंद करने पड़ जाते हैं। नकली नाम रख के मोबाइल नंबर देना शुरू कर देते हैं, ये गलत चीज़ है। तो यहाँ पे रब्ता कर लें, यहाँ पे रब्ता कर लें, ये मुनासिब नहीं लगता। काफ़ी दफ़ा समझाया लेकिन लोग बाज नहीं आते। बाकी ये अभी नक्श है 34 का, इसका काम ये होता है, असल इस नक्श को जो है, इसको आटे के साथ गोलियां बना के पहले वक्तों में दरिया में डाल दिया जाता था। यानी एक तावीज, एक बोली, और कम से कम एक बोली दरिया में डाल दी जाए तो महबूब बेकरार हो जाता है। और जिनके मोहब्बत के तवीज़ात और वज़ाइफ असर नहीं कर रहे होते, वो असर करना शुरू कर देती हैं। यहाँ पे एक चीज़ ये भी बता दूं कि इस तावीज़ को किसी भी और अमल के साथ भी किया जा सकता है, वजीफे तावीज़ किसी के साथ भी ये असर बढ़ाता है। जारी बात है, दरिया पे, नहर पे या किसी समंदर वगैरह या नदी पे जाना सब पे ये मुमकिन नहीं होता। झील पे या इस तरह की जगह जाना हर एक के लिए मुमकिन नहीं है। इसलिए इस अमल को जो है वो आप, क्योंकि ये तावीज़ का असल मकसद है, ये आबी तावीज़ है, यानी ये पानी में ही असर करता है। इसको जब किसी प्याले वगैरह में पानी लेकर उसने भी इस तावीज़ को बगैर आटे के गोली बनाए भी किया गया है, वो असर करता है। आपने आजमा के देखना है, फिर कमेंट्स में बताना है। वादा किया करें, फ़ायदा हो बताएं, ना फ़ायदा हो फिर भी बताएं। जिस अमल से फ़ायदा हो उसके नीचे वीडियो पे बताया करें, दूसरी वीडियो पे जाकर ना बताया करें, दूसरों को फ़ायदा नहीं होता उससे। आप ऐसे कमेंट्स कर देते हैं, किसी और अमल का बता रहे होते हैं, उस दिन वैसे आता है देखने के लिए, कमेंट्स पढ़ने के लिए, वो उस अमल का समझ लेता है जिसके नीचे वो कमेंट्स पढ़ रहा होता है कि शायद इससे फायदा नहीं हुआ, तो ये ना किया करें, गुजारिश है। अमल बड़ा बासर है, मैं करके भी दिखाई देता हूँ। ज़्यादा से आपको इजाज़त लेने की ज़रूरत नहीं है। तेलुगु के व्यक्तिगत चैनल वालों को इस चैनल के तवीज़ात वज़ाइफ की इजाज़त नहीं दी जाती। और यहाँ पे ये भी बताऊँ कि पुराने तवीज़ात गुजारिश है ज़रूर देखा करें, जिनसे बहुत लोगों को फ़ायदा हुआ। इस चैनल पे हर मसले के लिए मैंने तवीज़ात वज़ाइफ बताए हुए हैं, कोई ऐसा मसला नहीं है जिसके लिए तवीज़ात वज़ाइफ ना बताए भी हों। और कमेंट्स पढ़ा करें, 70-80% तक लोगों को फायदा होता रहता है, कमेंट से पता चल जाता है। सब्सक्राइब कैसे करना है, इसी वीडियो के नीचे लिखा हुआ है, सब्सक्राइब कर लें, उससे नए पुराने सब तवीज़ात आपको मिल जाएंगे। एक सबसे पहले सादा कागज आपने ले लेना है, लाइनों वाला कागज इस्तेमाल ना किया करें, फिर असर नहीं होता। मुकद्दस ने दोपहर का देता है, दिन किसी भी कर सकते हैं। यहाँ पे एक और चीज़ बताऊं, बाज़ लोग कहते हैं कि इस्लामी महीने की कौन सी तारीख को अमल ये फलाना किया जाए। यहाँ पे ये चीज़ मैं वाज़िया कर दूं, जिन तवीज़ात और वज़ाइफ के बारे में दिनों वगैरह मैंने बता दिया होता है, वो ज़रूर मैं फिर वाज़िया कर देता हूँ कि ये इन दिनों में किया जाए बेहतर होता है।
جن میں نام بتاؤں ان میں سمجھ جائے کہ یہ کبھی بھی کیا جا سکتا ہے۔ لوگ 695 بعض اوقات پڑ جاتے ہیں، اس لیے ایک عمر میں نے خانہ خالی چھوڑ دیا۔ اللہ میں نے سوال جواب والی ویڈیو میں بتایا ہوئے بعض تویزات میں خانہ خالی لینا ہوتا ہے، چھوڑنا ہوتا ہے۔ لوگ پھر اس پہ بار بار سوال کریں گے بھی یہ خانہ خالی کیوں رہ گیا؟ دیکھیں اگر وہاں پہ لکھنا ہوتا تو لکھا جاتا نا، اس لیے یہ ذرا اس پہ ضرور دیکھا کریں۔ ان چیزوں کو سوال جواب والی ویڈیو کوئی بھی نہیں دیکھتا، ہر بندہ یہ کہتا ہے اثر نہیں کر رہا جی، اس طرح خانہ بنانا ہے اور اس کے بعد 786 لکھ دینا ہے، تب نیچے خانے بنائیں گے ہم۔ یقین تک کہ اللہ کی ذات پہ عمل کریں گے ضرور فائدہ ہوگا۔ اپنے رب کو بھی راضی کیا کریں۔ میں نے ایک عمل بتایا تھا، اللہ کی خوشنودی جس کام میں ہو وہ ضرور کام کیا کریں، اللہ کی ناراضگی ہرگز نہ لیں، صدقہ کریں، لوگوں کی مدد کریں، جس کام میں دوسرے خوش ہوں وہ کرنے کی کوشش کریں، انشاءاللہ آپ کے بھی کاموں میں آسانی پیدا ہوتی جائے گی۔ اس طرح خانے بن جائیں گے، 16 خانے ہیں یہ نقش عام نقش نہیں ہے۔ میں یہاں یہ بتا دوں کہ یہ کوئی عام بھی ہوتا ہے نقش، وہ نہیں ہے۔ میں ذرا اس کو بھی قریب کر دوں تاکہ آپ کو پھر مسئلہ نہ ہو۔ یہ 14 سے شروع ہوگا، 34 تاریخ کہلاتا ہے۔ جو سیکھ رہے ہوتے ہیں یا جن کو علم ہے اعداد کا، جن کو پتہ ہے ان کو سمجھ آ جائے گی یہ 34 کا ابھی تعویذ ہے۔ یہاں پہ یہ بھی بتاؤں، جو سیکھنے والے آتے ہیں وہ غلط مقصد کے لیے کسی کو نہ دیا کرے تعویذ یا وظیفہ، اور جو یہاں پہ تعویذات و وظائف کرتے ہیں وہ ان سے بھی گزارش ہے، یہ تعویذات و وظائف نیک نیتی سے کیا کریں، غلط مقصد نہیں ہونا چاہیے۔ 5 آ گیا یہاں پہ تک۔ تعویذ خانے میں 6، اس کے نیچے 15، اب یہاں پہ آ جانا ہے 11، 3، 4، 7، 2، 16، 9۔ اب اس کے بعد آپ نے اوپر آ جانا ہے یہاں پہ 7، 10، 1، 13، اور یہ 12۔ اس طرح یہاں تک خانوں میں مکمل ہو گئے، یعنی خانے اس کے بڑھ دیے گئے۔ یہاں پہ نام آئیں گے، فلاں بن فلاں، اللہ فلاں بن فلاں۔ یہاں پہ محبوب کا نام، مرد بن عورت بنتے، پھر اس کی ماں کا نام، نہیں پتا خوا لکھیں، اللہ خوب اپنا مرد بن عورت بنتے پھر اپنی ماں کا نام۔ دوبارہ بتا دیتا ہوں، کسی کے لیے کر رہے ہیں تو بعد میں نام اس کے آئیں گے۔ پہلے محبوب کا مرد بہت ہو، بن عورت بنتے، پھر اس کی ماں کا نام، نہیں پتا خوا، پھر اللہ خوب، پھر اپنا۔ جب کس کے لیے کر رہے ہیں، اگر کسی کو کر کے دے رہے ہیں عمل تو اس کا نام، مرد ہے وہ تو پھر عورت ہے بنتے، پھر اس کی ماں کا نام۔ اب کیا کرنا ہے، اب یہ مکمل ہو گیا۔ اب اس کو دونوں طریقوں سے کیا جا سکتا ہے، یہاں پہ یہ بھی بتا دوں، اس کو طے کر کے بھی کیا جا سکتا ہے، اس کو ویسے بھی کیا جا سکتا ہے۔ مثلا طے کر کے کلا بھی اس کو پانی میں آپ نے رکھ دینا ہے، یہ دیکھیں اس طرح
اس کی سیاہی اترے نہ اترے اس سے آپ کو غرض نہیں ہے، اس کو اس طرح آپ نے کر دینا ہے۔ اس کی سیاہی اتر رہی ہے، اترنے دیں، کوئی غرض نہیں ہے۔ اس کو جب پانی اس کا بن جائے گا، پھر اس کو کیا کرنا ہے؟ پھر بہتر یہ ہوتا ہے، سب سے بہترین اس کا طریقہ کار ہے، تھوڑا سا باجرہ لے لیں۔ باجرہ نہیں ہے، دانا لینے کنک، جسے گندم پنجابی میں کنک کہا جاتا ہے، اردو میں گندم کہا جاتا ہے۔ ویٹ وہ لے کے اس کو اس پانی میں تھوڑا سا بھگو کے پرندوں کو ڈال دیں۔ یقین کریں یہ اس طرح یہ اثر کرے گا جس طرح پانی میں آپ بولیاں بنا کے آٹے کی ڈالیں گے۔ اس پانی کو پوئی کرنے وا کی تعویذ مٹی میں دفن کر دیں، گملے میں کر دیں، یہ اثر کرے گا۔ بہت مجرب عمل ہے، بہت زیادہ۔ ان کو اثر نہیں ہو رہا ہوتا وہ کر کے دیکھ سکتے ہیں۔ دوبارہ گزارش ہے، سوال جواب والی ویڈیو ضرور دیکھیں اس چینل پہ۔ رجت والے عمل نہیں تو کریں، نہیں اثر ہو رہا تو پھر بھی نہ اثر ہو تو اللہ کی رضا ہے، گزارش ہے مایوس کبھی نہ ہو اللہ کی رضا سے۔ باقی کوئی بھی سوال ہو اس عمل کے بارے میں کمنٹس میں پوچھ سکتے ہیں۔ یہ ایک دن بھی کیا جا سکتا ہے، 7 دن تک بھی کیا جا سکتا ہے۔ اور آخر میں جو ہر ویڈیو کے گزارش کرتا ہے اس چینل کو، اور کوئی اکاؤنٹ نہیں ہے، نہ فیس بک، نہ ٹویٹر، نہ انسٹاگرام پہ کہیں بھی اکاؤنٹ دیکھا کریں، سمجھ جایا کریں نقلی اکاؤنٹ، آج تک اس چینل کا کہیں اکاؤنٹ نہیں بنایا گیا، لوگ خود ہی بنا لیتے ہیں، تو ایسے اکاؤنٹ کو رپورٹ کر دیا کریں۔ باقی اللہ فضل فرمائے، اللہ سب پہ رحم فرمائے، سب کی نیک ارادات کو پورا فرمائے، آمین۔